वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुश्तबा हसन आपकी खिदमत में हाजिर है एक न्यू व्लॉग के साथ, और वो व्लॉग भी आज दोबारा से रजब भट्ट, ईमान और ऑन शेख के हवाले से। क्यों? इस वजह से क्योंकि आज तो रजब भट्ट ने हद ही कर दी है। क्या हद की है? उस शख्स ने, रजब भट्ट ने फैसला कर लिया है कि वो FIR दर्ज करवाएगा। किसके खिलाफ? ऑन शेख के खिलाफ। क्यों करवाएगा वो मैं आपको बताता हूँ, ये पहले वीडियो देख लें। स्टार्टिंग में डन करो तो ये लो यार। तो नाज़रीन, आपने वीडियो देख ली। ये ऑन शेख का व्लॉग है, उसकी वीडियो है। और इस वीडियो में सबसे बड़ा मसला ये है कि ऑन शेख का व्लॉग शुरू होता है ईमान से, ख़त्म होता है किवान पर। ठीक है, ईमान से शुरू होता है, किवान पर ख़त्म होता है। तो मैं यहाँ पर अपनी तरफ से एक बात करूँगा ऑन शेख के लिए कि दुनिया गोल है, दुनिया गोल है, छोटी सी दुनिया है। कहीं ना कहीं से जो बात आपने पहले की हुई होती है वो आपके मुंह पे आके लगती है। वो कैसे? ये वीडियो देखें। एक फेस रिवील हुआ था ईमान का, पूरा सोशल मीडिया हिल गया था। दूसरी दफा जब किवान का तब भी पूरा सोशल मीडिया हिल गया। एक बात तो फिर माननी पड़ेगी ना, ऐसे थोड़ी फिर 2 मिलियन की व्यूअरशिप डायरेक्ट जाती 5-6 मिलियन पे। तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो भी देख ली। अब मेरा कहने का मकसद ये है, मेरा बात करने का मकसद ये था कि इस शख्स ने, ऑन शेख ने कहा था जी, सबसे पहले जब ईमान की वीडियो जो है रिवील हुई, उसका फेस रिवील हुआ, तो रजब भट्ट के सोशल मीडिया पर हलचल मच गई। और उसके बाद जब किवान की वीडियो सेकंड टाइम जो है वो रिवील हुई तो फिर भी हलचल मच गई। तो मेरे भाई, मेरा सवाल आपसे ये है कि रजब भट्ट की ईमान बीवी है और किवान उसका बेटा है, तुम क्या लगते हो? हाँ, तुम्हारा क्या हक बनता है बात करने का? तुम होते कौन हो? और आज तुम भी तो वही कुछ कर रहे हो, वही किवान और ईमान के अलावा तुम्हारे पास कौन सा कंटेंट है? इसी वजह से रजब भट्ट तंग आकर तुम लोगों पर, सिर्फ ऑन शेख पर जो है वो FIR कटवाने के लिए मजबूर हो गया है। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यही है, उसने कहा किवान को इसने क्यों कंटेंट बनाया हुआ है। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम बना है। वो कहता है किवान को, और बात भी उसकी ठीक है, उसका बेटा है वो। अब मामला ये है कि अगर वो अपने बेटे की एक वीडियो रिवील करता है तो तुम लोग इतना जो है वो लफड़ा बना देते हो। फिर कभी तुम रोना शुरू हो जाती है ईमान के, मेरे बेटे को नज़र लग जाती है, ये वो। और फिर ये जो है मामा, ये जो मामा बना है, ये जनाब छोटी छोटी झलकियाँ उसकी लेके आता है। कभी उसकी वाकर लेके जा रहा है, कभी उसकी जो है आवाज़ें सुना रहा है, कभी हमें इमोशनल जो है वो सीन कर रहा होता है। और इस पे रजब भट्ट ने तंग आकर एक और वीडियो बनाई है, जरा वो देखें कि उसने ऑन शेख को कहा क्या है। लाडले, तेरे को मैंने बोला भी था कि डॉग की वैकेंसी खाली है, आजा। इंपोर्टेड खाना मिलेगा, 3-3, 4-4 लोग ख्याल रखेंगे, प्यार मिलेगी, मोहब्बत मिलेगी, बस वफादार रहना पड़ेगा। लेकिन तुझे भी जो है ना वो टिकटॉक लाइव पे बैठ के मांगने का ही शौक है, उसी में खुश है तू। डॉग वैसे जो लेने जा रहा हूं ना, तेरे से काफी हिस्से महंगा है और नस्ली भी है। ये फिर हशर किया है रजब भट्ट ने ऑन शेख का। क्यों किया है? इसकी हरकतों की वजह से किया है। और बात भी ठीक है। आप मुझे बताएं कि इस शख्स ने, इसके लालच की वजह से इसने बहन का घर खराब कर दिया है, इसने बहन का घर बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया है। इस शख्स को इतनी शर्म नहीं, इतनी गैरत नहीं, इतनी हया नहीं आई कि पैसे के पीछे तुम अपनी बहन का घर जो है वो तबाह कर रहे हो। ऑन शेख, मेरी लाइन है तुम्हारे लिए कि किसी को उजाड़ कर बसे तो क्या बसे, लानत उस बसने पर जो किसी का घर उजाड़ के है। कोई फायदा नहीं है इसका। अल्लाह ताला की जात आपको कभी मुआफ नहीं करेगी, क्योंकि आपने एक बेटे और एक बहन, एक माँ की जो है जिंदगी तबाह की है। अच्छा, फिर इस वीडियो के जो है रिप्लाई में ऑन शेख ने भी रिप्लाई किया। वो क्या कह रहा है वो देखें। खैर है यार, बड़ा भरा है, बोल सकता है, बड़ा भाई ये बोल सकता है यार। बाकी अपने अपने ज़र्फ की बात होती है, अपनी अपनी तरबियत की बात होती है। खैर, बिग फैन मैन। वो कह रहा है जी ये तो मेरा बड़ा भाई है, जो मर्जी कहता रहे, मुझे मसला नहीं है। उसने अपनी तरबियत के हवाले से बोलना है, मैंने अपनी तरबियत के हवाले से बोलना है। अगर ये तुम्हारा बड़ा भाई होता, अगर तुम इसे बड़ा भाई समझते, अगर तुम अपनी बहन को बसाना चाहते, तो बेगैरत इंसान, तुमने सबसे पहले काम जो गलत किया था वो ये किया था कि तुम पतलू के साथ क्यों जाके बैठे थे, उसके पास क्यों बैठे थे, उसके पास जाके उसे ये क्यों बोला था कि यू आर राइट, तुम
ٹھیک تھے, رجب بٹ غلط تھا. میں مت بٹھائیں کہ میں نے آپ کی بہن کی کوئی اس طرح کسی کو بولا گالیاں دیں. نہیں ایسی بات نہیں ہے میری جان. ہم آپ کی بہن کو بھی اپنی بہن سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہم سب کی بہنوں کو اپنی بہنیں سمجھتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. نہیں یہ آپ کا ٹھیک ہے بڑا میری کام جان. ہے. ہاں ایسی بات نہیں ہے, کوئی بھی ذہن میں نہ بٹھائیں کوئی بھی ایسی بات کہ تم نے اس کے سامنے اس کے ساتھ بیٹھ کے ٹک ٹاک پہ لائیو میں تم نے بولا ہے کہ آپ بھائی ٹھیک ہیں, وہ غلط ہے. تم نے تو یہاں تک بکواس کی ہے. تو یہ بڑا بھائی ہے, بڑے بھائی کے حوالے سے تم لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہو. پھر وہ رجب بٹ کا ایک پوڈ کاسٹ مجھے یاد آتا ہے جو اس نے وہ اسے دیا تھا ریحان طارق کو. اس میں اس نے کہا تھا کہ ہٹ جاؤ جی ہٹ جاؤ, ناہید پہ ہی آندی ہے. اس شخص نے بولا تھا, اون شیخ نے. ناہید کون ہے؟ ناہید رجب بٹ کی ماں ہے. اور تم ایک بزرگ عورت کے بارے میں اس طرح کے بکواس, اس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہو کہ ناہید, اسے آنٹی کہہ دو, اسے خالہ کہہ دو, اسے ماسی کہہ دو, کچھ اسے کہہ دو, اسے تم نے سیدھا ناہید ہی بنا دیا. تو یہ چیزیں یہ بھی تربیت کا حصہ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اس سے بھی تربیت کا پتہ چلتا ہے. تو فائنلی جناب جو ہے وہ FIR درج وہ کروانا چاہتا ہے, اور وہ اسی وجہ سے درج کروا رہا ہے کیونکہ اس کے بیٹے کو انہوں نے کانٹینٹ کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا. ہاں, اس کی اگر وائف اس اپنے بیٹے کو ویڈیو میں لے کے آتی ہے تو اسے کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن اگر یہ شخص ویڈیو میں لے کے آئے گا تو اسے ایشو ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میرے بچے سے ریلیٹڈ کوئی چیز یہ شخص نہیں شائع کر سکتا, اور یہ بات ٹھیک ہے, میں بھی اس چیز کو مانتا ہوں. کوئی باپ بھی اس طرح نہیں چاہتا کہ اگر ایک باپ جو ہے اگر وہ ایک چھوٹا سا نام ہی اپنے بچے کا ولاگ میں لے لے تو تم لوگ جو ہے وہ پریشان ہو جاتے ہو. تم لوگ اسے پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیتے ہو, اور تم ماما لگتا, تم ہو کون؟ اگر اس کا سگا باپ یہ کام نہیں کر سکتا, اپنے بیٹے کا نام نہیں لے سکتا, تو تمہاری کیا اوقات ہے؟ تم کس حق سے لیتے ہو؟ ماما تو بعد کی بات ہے, سب سے پہلے تو باپ ہے اور ماں ہے. لیکن شرم و حیا نہیں ہے نا, شرم نہیں ہے. اس بے غیرت شخص نے اپنی بہن کا گھر اجاڑ کے رکھ دیا ہے, برباد کر دیا ہے, تباہ کر دیا ہے. اور بے غیرت جاؤ جا کر اس شخص سے معافی مانگو. بہنیں بسانے کے لیے سم ٹائم جھکنا بھی پڑ جاتا ہے. جاؤ جھک جاؤ ان کے گھر پہ اور اپنے اس بچے کو, معصوم بچے کو لے کے جاؤ, اسے لے کے جاؤ ادھر, چھوڑ کے آؤ. تم لوگ چاہے جو مرضی کر لو, تم لوگ وہ سکون نہیں دے سکتے جو اس کے اپنے گھر میں سکون ہوگا. اور ایک میرا پیغام ہے ایمان کے لیے, ایمان کے حوالے سے, کہ ایمان ابھی تک آپ کی عزت مائکے میں ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا نام بولتا ہے, ٹھیک ہے, ابھی آپ کا نام بولتا ہے, اس لیے آپ کی عزت ہے, کیونکہ آپ کا نام جو ہے رجب بٹ کے نام سے جڑ گیا ہے, تو اس وجہ سے آپ کی یہ لوگ عزت کر رہے ہیں. جس دن اس اون شیخ کا اپنا ایک نام بن جائے گا, یہ شخص خود ایک فیک برانڈ بن جائے گا, اس کے بعد میں دیکھوں گا اس شخص کی اگر شادی ہوگی تو شادی کے بعد آپ کی کیا عزت رہے گی. اس وقت آپ کو اپنا شوہر یاد آئے گا, اس وقت آپ کو اپنا گھر یاد آئے گا, لیکن اس وقت بہت زیادہ دیر ہو چکی ہوگی. ہاں, کیوان کے لیے تو وہ در کھلا ہوا ہوگا, لیکن آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. میری بہن پلیز آپ اپنے گھر واپس جاؤ. اس شخص کی جو ہے وہ باتوں میں نہ ہو. یہ تمہارا بھائی کم, دشمن زیادہ ہے. اگر یہ تمہارا دوست ہوتا, اگر تمہارا یہ مخلص ہوتا, تو کبھی بھی تمہارا گھر تباہ نہ کرتا, تمہارے شوہر کے خلاف اتنی سٹیٹمنٹس نہ دیتا کہ بات طلاق تک پہنچتی. یہ ساری اس شخص کی غلطیاں ہیں, اسی نے تمہارا برین واش کیا, میں تمہیں جانتا ہوں, ٹھیک ہے. تو اون شیخ نے ایک اور بات کی تھی ویڈیو میں جو میں نے پیچھے آپ کو دکھائی ہے, کہ رجب بٹ نے جب ایمان کا فیس ریویل کیا تھا تو سب سے زیادہ سوشل میڈیا پر ہلچل تبھی مچ گئی تھی. تو جناب اون شیخ صاحب, بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر ہلچل اس لیے مچ گئی تھی کہ وہ رجب بٹ کی بیوی تھی. ویسے اسے کون جانتا تھا, ویسے ایمان کو کون جانتا تھا, اس کا نام اس کے ساتھ تھا, تو لوگوں کی خواہش تھی کہ ہم دیکھیں کہ رجب کی بیوی کون ہے. اگر اس کے ساتھ رجب کا نام نہ جڑا ہوتا تو کچھ بھی نہ ہوتا. آج کل بہت سی ایسی مستورات اور لڑکیاں اور بچیاں ہیں جو آتی ہیں لیکن اتنا جلدی فیم نہیں ملتا. صرف رجب بٹ کے نام کی وجہ سے اس عورت کو فیم ملا ہے. آپ کو یہ سمجھنا چاہیے, سمجھنے کی ضرورت ہے.